बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मनज़रा। रुख करते हैं खबरों का। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ अमजद काशमी। पंजाब डेंटल अस्पताल लाहौर की जानब से सैलाब मुतासरीन के लिए दवाइयाँ, खुराक, साफ़ पानी और दीगर रोज़मर्रा की इस्तेमाल की चीज़ें रवाना कर दी गई। इस मौके पर MS पंजाब डेंटल अस्पताल लाहौर डॉक्टर बख्तियावर और उनकी टीम, जिनमें डॉक्टर आसफ शकूर, डॉक्टर इरम, डॉक्टर अक्सा, डॉक्टर राबिया, डॉक्टर रबाब, मलक अरशद, महमूद, काशिफ शरीफ, सैनिटरी इंस्पेक्टर ने अपनी मदद के तहत सैलाबज़दगान की मदद में भरपूर हिस्सा लिया। MS डॉक्टर बख्तियावर का कहना था, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ कुदरती आफात बिलखसूस सैलाब बार बार आते हैं, जो न सिर्फ बस्तियाँ उजाड़ देते हैं बल्कि लाखों लोगों को बेघर, बेसहारा और गमों का शिकार कर देते हैं। सैलाब से लोगों की खड़ी फसलें तबाह हो गई। ऐसे में सैलाबज़दगान की मदद सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है बल्कि हम सब की इज्तिमाई जिम्मेदारी है। इस वक्त सैलाबज़दगान को मदद की सख्त ज़रूरत है। हमारा दीन भी हमें यही दर्स देता है कि मुसीबत में मुब्तला भाई की मदद करो। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफ़हूम है कि मुसलमान मुसलमान का भाई है। इससे बढ़कर और क्या दलील हो सकती है कि सैलाबज़दगान की मदद दरअसल दीनी फरीज़ा है। अब आपको लिए चलते हैं ज़िला कसूर के इलाके खुडियाँ खास में, जहाँ रंगारंग एक रोज़ा मास्टर ब्यूटी क्लास का इनेकाद किया गया, जिसमें ब्यूटिशियंस की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एक रोज़ा मास्टर ब्यूटी क्लास की मेहमान सूसी पाकिस्तान की नामवर फिल्म स्टार मैडम दीदार थी, जबकि मास्टर ब्यूटी क्लास में डबल जी प्रोडक्शन की फैमिली ओनर मैडम दिशा रानी और डबल जी प्रोडक्शन के CEO बिलाल गुज्जर की जानब से बज़रिया कुरानदाजी 2 ब्यूटी पार्लर चेयर्स ब्यूटिशियंस को दी गई। फिल्म स्टार मैडम दीदार ने अपने हाथों से ब्यूटिशियंस को दी। अब खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर से। हमारे नुमाइंदे मुबश्शिर मुश्ताक कामियाना की रिपोर्ट के मुताबिक सनती मजदूर इत्तेहाद पाकिस्तान और यूनी पाकिस्तान लाइसेंस कौंसिल का अहम इजलास कायद मोहतरम शेख मोहसन एलियास की सदारत में मुनक्कद हुआ, जिसमें पंजाब भर के मजदूर रहनुमाओं ने शिरकत की। इजलास में बताया गया, खालिया सैलाब ने पंजाब भर के मेहनत कश खानदानों को शदीद मुतासर किया है। फसलों की तबाही, माल मवेशी और घरेलू नुकसानात के बायस महंगाई और अशियाए खुर्दनोश की किल्लत के असरात ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। कोरोना, डेंगू, सैलाब चाहे जंग जैसे हालात हों, सनती मजदूर इत्तेहाद और यूनी पाकिस्तान लाइसेंस कौंसिल की टीमें अपनी इस्तेदाद से बढ़कर हमेशा मुल्क और अवाम के साथ हर लिहाज में खड़े रहे। लिहाजा सैलाब की मौजूदा हालात के पेश नज़र रज़ाकाराना टीमें ज़िले हुकूमत के साथ मिलकर सैलाब मुतासरीन की इमदाद और बहाली का काम बखूबी सर अंजाम दे रही हैं। हम वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज़ और उनकी टीम को भी खराज तहसीन पेश करते हैं, जो दिन रात सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए जदोजहद और मेहनत कर रही हैं। हम मुतालबा करते हैं सैलाबज़दगान की बहाली और फलाह व बहबूद के लिए अमली इक़दामात को मज़ीद तेज़ किया जाए और नुकसान ज़दा ख़ानदानों के लिए रिलीफ पैकेज जल्द अज जल्द अदा किया जाए। इजलास में पंजाब हुकूमत के हालिया कम अज़ कम उजरत नोटिफिकेशन को मजदूर दुश्मन करार देकर मुस्तरद किया गया। मजदूर रहनुमाओं के मुताबिक खाना, ट्रांसपोर्ट और रहाइश की मद में 6,400 रुपये कटौती के बाद मजदूरों की तनख्वाह 37,000 से कम होकर 33,600 रुपये कर दी गई है, जो मजदूर तबके के माशी कत्ल के मुतरादिफ है। तमाम मजदूर तंजीमों ने मुतफ़िका तौर पर वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज़ से पुरज़ोर अपील की है, मजदूर दुश्मन कम अज़ कम उजरत नोटिफिकेशन फौरी तौर पर रिव्यू किया जाए। तमाम कैटेगरीज नीम हुनरमंद और हुनरमंद को बहाल, खाना, ट्रांसपोर्ट और रहाइश की कटौती ख़त्म करके एक मजदूर दोस्त नोटिफिकेशन जारी किया जाए। SK हाइड्रो पावर स्टेशन के कमर्शियल ऑपरेशन का पहला साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में तकरीब मुनक्कद की गई, जिसमें वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल और चाइनीज़ वफ़द ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ शकील सेठी से। आज इस्लामाबाद में SK हाइड्रो पावर स्टेशन की कमर्शियल ऑपरेशन का पहला साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में SK हाइड्रो पावर स्टेशन की सालगिरह की तकरीब खूब मनाई गई, जिसमें वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल, चीनी नाज़मुल उमूर और PPIB के MD भी शरीक हुए। ये मंसूबा CEC चाइना की आलमी 500 कंपनियों ने तामीर किया। मंसूबे के तहत 2.8 अरब यूनिट साफ बिजली कौमी ग्रिड में शामिल किए गए। तमीर के दौरान 6,000 से ज्यादा रोजगार फराहम किए गए। ऑपरेशन के बाद 100 से ज्यादा मुस्तकिल मुलाजमतें पैदा हुई। मंसूबे के तहत 1.5 लाख से ज्यादा दरख्त लगाए गए। मकामी तलबा के लिए स्कॉलरशिप्स और इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशन भी की गई। SK हाइड्रो पावर स्टेशन को हुकूमत पाकिस्तान के मुतअद्दिद अज़ाज़ भी मिल चुके हैं। शकील सेठी, ब्यूरो चीफ, ऑन न्यूज़, सियालकोट।
فادر جیمز چنن اور عاشر نذیر کی قیادت میں مذہبی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے کورین وفد جامعہ بیت القرآن پہنچا، جہاں پر سید مفتی عاشق حسین بخاری نے پھولوں سے ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر جامعہ بیت القرآن کے حافظ طلبہ نے پاک کوریا دوستی زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں عاصم بدر اپنی رپورٹ میں۔ فادر جیمز چنن کی قیادت میں مذہبی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے کورین وفد جامعہ بیت القرآن پہنچا، جہاں پیر سید مفتی عاشق حسین نے پھولوں اور بچوں کے نعروں سے استقبال کروایا۔ اس موقع پر فادر جیمز چنن نے خطاب کرتے ہوئے کہا، سوشل میڈیا پر مرزا جہلمی نامی ایک شخص نے کہا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک انتہائی توہین آمیز جملہ مسیحی برادری سے منسوب کرتے ہوئے کہا، ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ ہم مسیحی برادری قرآن اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور حرمت تعلیمات پہ مسیح ابن مریم کا حصہ سمجھتے ہیں۔ مرزا جہلمی نے مسلمانوں اور مسیحیوں کے درمیان نفرتیں پیدا کرنے کی جو سازش کی ہے، ہم مسلمانوں کے ساتھ مل کر اس کو ناکام بنا دیں گے۔ اس موقع پر پاسٹر آصف احسان کھوکھر، ڈاکٹر مرکز فلاح، ڈاکٹر مجید ایبل پادری، امانویل کھوکھر نے بھی مرزا جہلمی کے بیان کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ مسیحی کمیونٹی مسلمانوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ تقریب کے اختتام پر کوہ نور نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے مفتی سید عاشق حسین کا کہنا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر فاضل جیمز چنن صاحب اور عاشر نذیر صاحب کی قیادت میں کوریا کا ایک مذہبی ہم آہنگی پر وفد جو ہے وہ خیر سگالی دورے پر جامعہ بیت القرآن میں تشریف لایا، جہاں جامعہ بیت القرآن کے اسٹاف اور اساتذہ اور طلباء نے پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے ان کا استقبال کیا، اور اسی استقبال کے دوران پاک کوریا دوستی زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے کوریا کے وفود کے دلوں کو جیت لیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر فاضل جیمز چنن صاحب نے مرزا جہلمی کے بیان کی پوری مسیحی کمیونٹی کی طرف سے شدید مذمت کی، اور ان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ہو یا قرآن کی حرمت ہو، ہم نے ہمیشہ مسلمانوں کا ساتھ دیا ہے اور یہی ہماری تعلیمات مسیح ابن مریم ہے۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پاکستان ایڈمنسٹریٹو نیپا اسلام آباد کے 38ویں مینجمنٹ کورس کے 14 رکنی وفد نے سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کا دورہ کیا۔ مزید تفصیل جانتے ہیں آن نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف شکیل سیٹھی سے۔ آج سیالکوٹ میں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروسز نیپا اسلام آباد کے 38ویں سینئر مینجمنٹ کورس کے افسران کے 14 رکنی وفد نے چیف انسپیکٹر رخسانہ رفیق کی زیر سربراہی سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا دورہ کیا۔ صدر سیالکوٹ چیمبر اکرام الحق نے نیپا کے وفد کو سیالکوٹ چیمبر آمد پر خوش آمدید کہا اور ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ صدر سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اکرام الحق نے سپاس نامہ پیش کرتے ہوئے معزز مہمانان کو شہر سیالکوٹ اور اس کی صنعت سے متعلق اہم بریفنگ دی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بالخصوص سیالکوٹ کی تیار کردہ معیاری مصنوعات دنیا بھر میں استعمال کی جاتی ہیں اور عالمی سطح پر اپنا ایک معیار اور پہچان رکھتی ہیں۔ انہوں نے نیپا اسلام آباد کے 38ویں سینئر مینجمنٹ کورس کے افسران کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہم پرعزم ہیں کہ یہ افسران مستقبل میں ہمارے کاروبار اور کاروباری برادری کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے تاکہ ہم اپنے کاروبار کو وسعت دے کر ملکی معیشت کو مزید مستحکم بنا سکیں۔ نیپا اسلام آباد کے 38ویں سینئر مینجمنٹ کورس کے افسران کے 14 رکنی وفد کی چیف انسپیکٹر رخسانہ رفیق نے بھی سیالکوٹ کی تاجر برادری سے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ شہر سیالکوٹ اور اس کے صنعت کار ملکی معیشت کے استحکام کے لیے دن رات کوشاں ہیں اور یہی وجہ ہے کہ سیالکوٹ کا دنیا بھر میں ایک نام ہے۔ انہوں نے تاجر برادری کو درپیش مسائل کے حل کے لیے کوششیں کرنے کے عزم کا بھی اظہار خیال کیا۔ نائب صدر سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری عمر خالد، کرنل ریٹائرڈ احتشام گیلانی سمیت سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے ایگزیکٹو کمیٹی کے اراکین بھی کثیر تعداد میں موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پاکستان کی ایڈمنسٹریٹو سروسز نیپا اسلام آباد کے 38ویں سینئر مینجمنٹ کورس کے 14 رکنی وفد کی چیف انسپیکٹر رخسانہ رفیق کو سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کی جانب سے اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ شکیل سیٹھی، بیورو چیف، آن نیوز، سیالکوٹ۔ کھیل کوئی بھی ہو، اسے سیاست اور بوگس دشمنی سے پاک رکھنا ہی کھیل کی اصل روح ہوتی ہے۔ خاص طور پر کرکٹ کو ہمیشہ سے ہی جنٹل مین گیم کہا جاتا ہے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ دے رہے ہیں حسنین طفیل۔
मैदान में हरीफ मैच के बाद गले लग गए, स्पोर्ट्समैनशिप का शानदार मुजाहिरा। खेल कोई भी हो, इसे सियासत और बोझ व दुश्मनी से पाक रखना ही खेल की असल रूह होती है। ख़ास तौर पर क्रिकेट को हमेशा से ही जेंटलमैन गेम कहा जाता है। यूएई में खेले जा रहे हालिया एशिया कप में जहां भारतीय टीम ने खेल की रूह की मनफी इख्तलाफात से गिरी हुई हरकत की है, वहीं श्रीलंका और पाकिस्तान के मैच में स्पोर्ट्समैनशिप का शानदार मुजाहिरा देखने को मिला। अबू धाबी में खेले गए एशिया कप सुपर 4 मरहले में अहम मैच पाकिस्तानी इब्रार अहमद ने श्रीलंकन ऑलराउंडर हसरंगा को आउट करने के बाद इन्हीं के अंदाज में जश्न मनाया। बाद हसरंगा ने फ़खर ज़मान का शानदार कैच थामकर और साइम अयूब को बोल्ड करके इब्रार अहमद के जश्न मनाने का अंदाज अपनाया। मैदान में एक दूसरे के जश्न का अंदाज अपनाने वाले इब्रार अहमद और हसरंगा मैच के बाद पुरतपाक अंदाज में गले मिलने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। शायकीन क्रिकेट की जानिब से दोनों खिलाड़ियों के अंदाज को खूब सराहा जा रहा है। ये लम्हा ना सिर्फ शायकीन क्रिकेट के लिए यादगार बन गया, बल्कि सबको ये पैगाम देता है क्रिकेट में मुकाबला ज़रूर होता है, मगर खेल की असल रूह खुशी, अखलाक और भाईचारे में ही पोशीदा है। वाज़ेह रहे कि भारतीय टीम ने खेल की रूह के मनफी हरकत करते हुए पाकिस्तानी टीम से मुसाफा करने से इनकार कर दिया था। ठट्ठा सिंध के सरकारी मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। ठट्ठा समेत कई शहरों में उसाज़ा और सरकारी मुलाजमीन ने स्कूल की तालाबंदी कर दी, तदरीसी अमल मुअत्तल रहा और अस्पतालों में OPDs भी बंद कर दी गई। मज़ीद जानते हैं ठट्ठा से मुमताज़ अली समो की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, सिंध के सरकारी मुलाजमीन अपने हुकूक के लिए सरापा एहतजाज हैं। ज़िला ठट्टा के मुख्तलिफ शहरों में असातिज़ा और सरकारी मुलाजमीन की जानिब से स्कूलों की तालाबंदी और तदरीसी अमल का मुकम्मल बाइकाट किया गया। मकली, मीरपुर साकरो, घारो और दाबेची समेत कई शहरों में प्राइमरी और हाई स्कूल बंद रहे, जबकि महकमा तैलीम, लोकल गवर्नमेंट, रेवेन्यू और दीगर सरकारी दफातर में भी काम मुअत्तल रहा। सिविल अस्पताल ठट्टा में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ ने OPDs बंद कर दी, ऑपरेशन मुलतवी कर दिए और अपने मुतालबात के हक में हुकूमत के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड कराया। एहतजाजी रैली मुलाजमीन ने सिविल अस्पताल से डिग्री कॉलेज तक निकाली, जिसकी क़यादत अहमद नवाज पठान, गुलाम नबी खुश्क, शरीफ तुन्यो, सजाद समूह और अनवर जाखर समेत दीगर रहनुमाओं ने की। रैली के शुरका ने सख्त नारेबाजी की और हुकूमत को खबरदार किया कि अगर उनके मुतालबात पूरे ना हुए तो एहतजाज का दायरा मज़ीद वसी किया जाएगा। मुलाजमीन ने ऐलान किया कि अगर हुकूमत ने फौरी नोटिस ना लिया तो आज से 27 सितंबर तक मुकम्मल तालाबंदी के बाद 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस के सामने धरना दिया जाएगा। जी चिश्तिया में महबूब कॉलोनी की मस्जिद कबा के गिर्द गंदे पानी के जोहड़ बन गए हैं, जिसकी वजह से नमाजियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इलाके के लोग बारहा इंतज़ामिया को दरख्वास्त दे चुके हैं, मगर कोई अमली इक़दाम नहीं उठाया गया। मज़ीद अहवाल जानते हैं हमारे नुमाइंदे उमैर सिंधु की इस रिपोर्ट में। चिश्तिया की महबूब कॉलोनी मस्जिद कुबा के चारों तरफ सेवरे का गंदा पानी खड़ा है, जहां एक तरफ नमाजियों के लिए मस्जिद में आना जाना मुश्किल हो गया है, दूसरी तरफ बच्चे स्कूल जाने से भी कासिर हैं। अहले इलाका के मुताबिक दरख्वास्त के बावजूद इंतजामिया की जानब से कोई मसले का हल ना निकाला जा सका। गंदे पानी के जोहड़ न सिर्फ बदबू का ताफुन बन रहे हैं और बल्कि मच्छरों की अफजाइश में भी इजाफा कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, ਅਸੀਂ ਮਸਜਿਦ ਕੁਬਾ ਦੇ ਕਰੀਬ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਕਰੀਬਨ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਪਾਣੀ ਸਾਡੇ ਚਾਰੋਂ ਪਾਸੇ, ਅਸੀਂ ਬੈਠਣ ਉੱਠਣ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ਾਰ ਹਾਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੱਛਰ ਕੱਟ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਇਲਤਜਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੀ। ਅਸੀਂ AC ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ 2 ਵਾਰੀ ਗਏ ਹਾਂ ਜੀ, ਸੋ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ, ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੂੰ ਭੇਜਦੇ ਆ, ਗੱਡੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਜੀ, ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਭਰੀ ਚਲੇ ਗਿਆ ਜੀ। ਉਹ ਸਵੇਰ ਨੂੰ 4 ਗੱਡੀਆਂ ਹੋਰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਇਹ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਾਂ ਸੀਵਰੇਜ ਪਵਾਈ ਜਾਵੇ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆ ਲਿੰਕ ਰਾਡ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਚਾਲੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਈਏ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਬੜੇ ਬੰਦ ਪਿਆ ਜੀ, ਪਿੱਛੇ ਤੇਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਵਾਓ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਜੀ, लेकिन वो सिफारिश तो बगैर काम ही नहीं करते। इलाका मुकिनों ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि
سیوریج کے اس سنگین مسئلے کو فوری طور پر حل کیا جا سکے تاکہ عوام سکھ کا سانس لے سکے۔ دیکھنا یہ ہے کہ چشتیہ انتظامیہ کب اس مسئلے پر عملی اقدامات کرتی ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عمیر سندھو، اون نیوز، چشتیاں۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی اس رپورٹ کے مطابق ناروال ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر محمد سعید نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف کی ہدایت پر ضلع ناروال میں محکمہ لائف سٹاک کی جانب سے سیلاب کے بعد ڈپٹی کمشنر ناروال کی براہ راست نگرانی میں ریسکیو اور ریلیف سرگرمیاں تیزی سے جاری ہیں۔ محکمہ لائف سٹاک کی ٹیمیں ریلیف کیمپ میں مکمل طور پر آپریشنلز ہیں۔ اس ضمن میں اب تک سینکڑوں کی تعداد میں جانوروں کا مفت علاج کیا جا چکا ہے۔ جانوروں کو حفاظتی ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جانوروں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں متاثرہ خان علاقوں میں سبز چارہ تقسیم کیا گیا۔ اے ڈی ناروال نے کہا کہ سیلاب زدہ علاقوں میں فوری امداد فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ مویشیوں کی دیکھ بھال اور علاج کے لیے ٹیمیں فیلڈ میں مسلسل موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف کی ہدایت پر اور ڈپٹی کمشنر ناروال کی زیر نگرانی عوامی ریلیف اور بحالی کے عمل میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جا رہی۔ سکھر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف سدھیر حسین کی خبر کے مطابق روہڑی میں عوامی میڈیا سینیٹر کے دفتر میں صحافیوں کے اہم معاملات پر اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں عوامی میڈیا سینٹر روہڑی کے سینئر صحافی جان محمد بٹو، نثار چنجن، سچل سولنگی، لالا عبد القدیر بٹو، زاہد شیخ، اویس چنا، فقیر لونگ مگٹھار، سماجی رہنما وحید علی بٹو اور سید چنا نے شرکت کی۔ عوامی میڈیا سینیٹر پر پہنچنے والے مہمان سینئر صحافی سدھیر حسین، ڈسٹرکٹ بیورو چیف آن نیوز سکھر اور سینئر صحافی میڈم سمینا خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ مہمانوں کی سینध کی سوغات اجرک کے تحفے پیش کیے گئے۔ اس موقع پر عوامی میڈیا سینٹر روہڑی کے دوستوں کی محبت، خلوص اور پیار دیکھ کر سینئر صحافی سدھیر حسین شیخ اور میڈم سمینا خان نے عوامی میڈیا سینٹر میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ میڈم سمینا خان اور سدھیر حسین شیخ نے کہا کہ آج ہمیں بے حد خوشی ہے، آپ جیسے باکردار صحافی دوستوں کے ساتھ شہر کے مسائل میں کام کرنے کا موقع ملا ہے۔ انشاءاللہ عوامی میڈیا سینٹر کے دوستوں کے ساتھ مل کر غریب اور بے سہارا لوگوں کی آواز کو اعلیٰ ایوانوں تک پہنچائیں گے۔ اس موقع پر سینئر صحافی جان محمد بٹو اور نثار چنجن نے کہا کہ ہمیں خوشی ہے کہ آپ ہماری صف میں شامل ہو گئے۔ آخر میں دو الفاظ سدھیر حسین نے شکریہ ادا کرتے ہوئے کہے، آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ منڈی بہاولدین سے ہمارے بیورو چیف خرم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی چیف ورلڈ لائف رینجر گجرات ڈویژن گجرات اور اسسٹنٹ چیف ورلڈ لائف رینجر منڈی بہاولدین سید عثمان حسن شاہ کی زیر نگرانی محکمہ ورلڈ لائف منڈی بہاولدین نے غیر قانونی شکار کرنے والے شکاریوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 1 کالا تیتر، 2 براؤن تیتر اور 1 کوئل کو قبضے میں لے کر ڈفر جنگل میں آزاد کر دیا اور شکاریوں کو گرفتار کر کے سامان کو ضبط کیا گیا، جبکہ شکاریوں کو 65,000 روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی چیف ورلڈ لائف رینجر گجرات ڈویژن گجرات سید عثمان حسن شاہ کا کہنا تھا کہ محکمہ ورلڈ لائف حکومتی احکامات اور ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر غیر قانونی شکار کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھے ہوئے ہے۔ جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے تمام اقدامات بروئے کار لائی جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے حکومت کی پالیسی واضح ہے، جس کے تحت غیر قانونی شکار کے خلاف مکمل پابندی ہے اور قانون کی پاسداری نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ انہوں نے شہریوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ غیر قانونی شکار کرنے والوں کی نشاندہی کرے، فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔